بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو مسلمانوں کا لباس پہن کر مذہب اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، بلکہ ہم زمانے کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم مسلمان وہ نہیں ہے کہ جو ٹیررسٹ جو قتل کر رہا ہے، جو غارت پھیلا رہا ہے، جو ظلم و ستم کر رہا ہے. نہیں، مسلمان جو ہے اسلام وہ مذہب ہے کہ جو کہہ رہا ہے کہ جو انسانوں کو نہیں بلکہ حیوانوں کا بھی خیال رکھا جائے. اگر آپ کے پاس ایک بوتل پانی ہے اور حیوان پیاسا ہے تو آپ اپنے بجائے پہلے اس حیوان کو پانی پلائیں. اسلام یہ کہتا ہے. नमस्कार, नव जागरण लाइव में आप सभी का स्वागत है. अभी हम जंतर मंतर पे हैं और यहाँ पे एक इंटरनेशनल धरना प्रदर्शन चल रहा है. अभी सऊदी अरबिया गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ ये एक धरना है. बाकी विशेष क्या है ये हमारे साथ मौलवी साहब हैं, ये बताएंगे विशेष तौर पे कि क्या मांग है इस धरने में. और ये मैंने सुना अभी कि लगातार 30 साल से 30वां धरना है ये जंतर मंतर पे. तो इस प्रदर्शन के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं और सऊदी अरबिया में जो बात है उसको भारत में क्यों धरना प्रदर्शन चल रहा है, इसके बारे में भी विशेष बताएंगे. देखिए, सऊदी अरबिया असल नाम हिजाज़ है उसका, और वहाँ पर हमारे प्रॉफिटहुड हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और उनकी औलाद, उनकी नवासों की कब्रें हैं, जो कि वहाँ पर उनकी कब्रों को मिस्मार कर दिया गया था अब से 100 साल पहले, तकरीबन 1936 ईस्वी में तकरीबन उसमें मुनहदिम किया गया रोज़ों को. तो हमारा सवाल यही है, हम चाहते ये हैं कि उन रोज़ों को दोबारा से तामीर किया जाए. इसी सिलसिले से हम ये प्रोटेस्ट साल हर साल से बल्कि 100 वर्षों से मुसलसल करते आ रहे हैं. तो ये वहाँ भी आप करते हैं कि यहाँ इंडिया में ही आप उसको तकरीबन अलग अलग जगहों पे होता है? मुख्तलिफ़ मकामात पर सभी जगह पर होता है. ईरान में होता है, उसके अलावा इराक़ में हो रहा है. यानी जहाँ जहाँ पर भी शिया कम्युनिटी मुसलमान, बल्कि हम ये कहेंगे कि जहाँ जहाँ पर भी इंसानियत का ताल्लुक़ है वो लोग इस प्रोटेस्ट को कर रहे हैं जी, जो लोग इस चीज़ को समझते हैं. आपके बैनर पे एक और देखा कि स्टॉप फंडिंग, यूएस गवर्नमेंट का स्टॉप फंडिंग अगेंस्ट टेररिज्म, कुछ ऐसा भी लाइन लिखा हुआ जी. यानी हम लोग कहना चाहते हैं कि हम जो है टेररिस्ट के ख़िलाफ़ है. हम जो हैं, हम बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो मुसलमानों का लिबास पहनकर मज़हब इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, बल्कि हम ज़माने को बताना चाहते हैं कि हम मुसलमान वो नहीं है कि जो टेररिस्ट जो कत्ल कर रहा है, जो गारत फैला रहा है, जो जुल्म सितम कर रहा है. नहीं, मुसलमान जो है इस्लाम वो मज़हब है कि जो कह रहा है कि जो इंसानों को नहीं बल्कि हैवानों का भी ख्याल रखा जाए. अगर आपके पास एक बोतल पानी है और हैवान प्यासा है तो आप अपने बजाय पहले उस हैवान को पानी पिलाएं. इस्लाम ये कहता है. लेकिन इस्लाम की सूरत को उन लोगों ने बदनाम कर दिया है कि जो लोग इस्लाम का लिबास पहनकर अपने आप को मुसलमान कहलवा रहे हैं. हम ज़माने को यही बताना चाहते हैं आपकी मीडिया के ज़रिए और सोशल मीडिया के ज़रिए कि हम इस्लाम वो नहीं है जो मुसलमान कर रहा है, बल्कि इस्लाम वो है जो इस्लाम चाहता है. अगर इंसान इस्लाम और है, मुसलमान जो कर रहा है नकली लिबास पहनकर मुसलमानों का, वो मुसलमान नहीं है बल्कि टेररिज्म है, और मुसलमानों से टेररिज्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है. ये आपका मतलब ये धरना प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक वहाँ पे दोबारा रिबिल्ड ना कर दिया जाए? बिल्कुल, जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी तब तक हम ये धरना करते रहेंगे. चाहे हमारी कुछ भी होता रहे, हम इसको करना नहीं छोड़ेंगे. मुस्तकिल इंशाल्लाह लगे रहेंगे. हम भी, हमारी आने वाले नस्लें भी इंशाल्लाह इस काम में लगी रहेंगी. चलिए, तो आपका मेमोरेंडम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में पहुँच चुका है. अब यहाँ से प्रोग्राम के बाद इंशाल्लाह हम लोग वहाँ पर अपना मेमोरेंडम पहुँचाएंगे. हम एहसन आमली मुजफ्फरनगर से हैं, यहीं पर इमाम जमात हैं दिल्ली मुस्तफ़ाबाद में, और यहीं पर मदरसे में पढ़ाते भी हैं. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू. करना चाह रही हूँ ताकि बात पूरी दुनिया तक पहुँच जाए. हमारा मकसद भी सिर्फ यही है कि हमारी बात सब तक पहुँचे ताकि हमारा मकसद भी हल हो. ये दुनिया जो है ये क्या है? ये दुनिया असल में ये दुनिया बका के लिए नहीं है. ये इस दुनिया में कोई कशिश नहीं है. आप कहेंगे नहीं, दुनिया की जिंदगी में तो बहुत कशिश है, दुनिया की जिंदगी में तो बहुत लज्जतें हैं. लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, दुनिया की लज्जतें और तरह की हैं, दुनिया की कशिश और तरह की है, और बका की कशिश और तरह की
طلبی ہے اور بقا کی جو کشش ہے وہ اس دنیا میں نہیں ہے بلکہ وہ آخرت میں ہے. صرف مسلم مذہب ہی یہ نہیں مانتا کہ اس زندگی کے بعد دوسری زندگی بھی ہے بلکہ آل ریلیجن اور سارے مذہب یہ مانتے ہیں کہ دنیا کے علاوہ ہمارے یہاں کیے گئے تمام پرن اور کرما کا جو پھل ہے ہمیں اس زندگی میں ملے گا. یہی اسلام کی بھی تعلیم ہے کہ ہم اس دنیا میں جو کر کے جائیں گے اس میں ہمیں آخرت میں کامیابی ملے گی. تو آخرت کی بقا تو بہت الگ ہی طریقے سے ہے لیکن آخرت ملتی کس کو ہے, آخرت کس کو ملے گی؟ اس لیے میں نے کتاب میں بھی پڑھا, قرآن پکار کر کہہ رہا ہے کہ آخرت متقین کے لیے ہے. متقین کون؟ جو تقوی اختیار کرتے ہیں. کون متقین؟ میں پھر آسان لفظوں میں ایک جملے میں آپ کے سامنے عرض کر دوں. وہ جن کو نہ اقتدار کی پرواہ ہوتی ہے, جن کو نہ کرسی کی پرواہ ہوتی ہے, جن کو نہ دولت کی پرواہ ہوتی ہے, جو نہ فتنہ و فساد قائم کرنا چاہتے ہیں, انہیں متقین کہتے ہیں. اور متقین ہی وہ ہیں کہ جن کے لیے آخرت میں بقا ہے اور وہی اللہ کی سچی نشانیوں کی تعظیم اور تقریر کرتے ہیں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کی سچی نشانیاں کون کون ہیں؟ تو میں یہ آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر دوں. اللہ کی سچی نشانیوں میں ایک بہت بڑی نشانی اہل بیت علیہ السلام ہے. اہل بیت علیہ السلام اللہ کی سچی نشانیوں میں ہیں. اور اس کے بعد اہل بیت علیہ السلام کے وہ مزارات اور وہ تمام قبور ہے کہ جن کو مسمار کر دیا گیا, ان کی تعظیم کرنا, ان کی تکریم کرنا یہ ہمارا اولین فرض ہے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ اہل بیت تو سچی نشانیاں ہیں, مزارات اہل بیت کی تعظیم کیا ضروری ہے, وہ کس طریقے سے, تو ایک مثال میں تمام عالم اسلام کو دینا چاہوں گی. اور میرے حسین کو, عمل امام حسین کو, جو امام حسین نے کربلا میں 72 شہادتیں دینے کے بعد اسلام کو زندہ کیا, آج یقین سے ساتھ اور چیلنج کے ساتھ تمام اسلام کے میں تمام فرقوں کو چیلنج کے ساتھ ایک بات کہنا چاہوں گی کہ اگر یہ آزانے باقی ہیں تو اس کو باقی رکھنے والا کردار صرف امام حسین علیہ السلام کا ہے. اگر یہ نمازیں باقی ہے تو اس کو قائم رکھنے والا کردار صرف حسین علیہ السلام کا ہے. اور اکیلے امام حسین کا نام اگر لوں گی تو یہاں پر ایک میرے لیے ایک بہت بڑی گستاخی ہوگی, اس لیے کہ حسین کے دن شہید ہو گئے تھے. حسین کے عاشور کے دن اپنے ساتھیوں کے ساتھ میرے نان مسلم بھائیوں کے لیے میں چاہتی ہوں کہ میری بات میڈیا کے ذریعے ایک ایک لفظ, ایک ایک جملہ آسانی کے ساتھ اسی طرح سب کے پاس پہنچے کہ آج ہم میرے مولا کو, امام حسین کو, پروفٹ محمد کے نواسے کو عاشور کے دن کربلا میں عصر کے وقت اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہادت پر فائز کر دیا گیا. اس کے بعد ان کے تمام اہل خانہ کو بندی بنا لیا گیا. میں تمام نان مسلمز کے لیے یہ بات کہہ رہی ہوں, آپ حضرات میرے فرقے والے اچھی طریقے سے جانتے ہیں, لیکن میں ان لوگوں کے لیے جو کہنا چاہتی ہوں کہ جو ہماری تاریخ کو نہیں جانتے ہیں, عاشور کے دن اتنی خاموش قربانی جتنی حسین نے دی ہے, آج مجھے دنیا اس کی مثال لا کر دکھا دے. اتنی خاموش قربانی کے بعد حسین نے اپنا پیغام پہنچا دیا اور عصر عاشور کے بعد اس پیغام کو پہنچانے کا کام 11 محرم سے حسین کی بہن زینب نے ادا کیا ہے. چاہنے والوں, آج بی بی کے مجبور روتے ہو, آج زینب کو روتے ہو, لیکن مجھے اتنا بتا دیجئے کتنی خواتین زینب کے چاہنے والی اس احتجاج میں آتی ہیں. بلکہ مجھے ان سے کہنا ہے کہ اگر احتجاج میں نہیں آ رہی ہو تو معاف کرو, زینب کے خطبہ کو یاد کر کے مت روا کرو, اس لیے کہ زینب نے کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام اور پھر شام سے واپسی تک حسین کے مشن کو زندہ رکھا ہے. آج ہی بھی وجہ ہے چاہنے والوں, میں تو بہت ناچیز ہوں, میں کچھ بھی نہیں ہوں چاہنے والوں. نہ میں نے کبھی اپنے آپ کو عالمہ سمجھا, نہ میں نے کبھی اپنے آپ کو اسپیکر سمجھا, نہ میں نے کبھی اپنے آپ کو اسٹیج کا ستارہ سمجھا, بلکہ میں نے جب بھی سمجھا تو میں نے ایک بہت معمولی سی ایک اسٹوڈنٹ سمجھا. میں نے در نجف کی چوکھٹ پر اپنے سر کو جس وقت سے جھکایا ہے, اسی سے جو بھیک مجھے ملتی ہے وہ میں آپ حضرات تک پہنچا دیا کرتی ہوں. میں تو اس کی چاہنے والی ہوں.
हूँ। बस मेरा इतना कहना है अपने तमाम लोगों से, तमामी लोगों से, कि ये एहतजाज पहले कभी इक्का दुक्का हुआ करता था, लेकिन हाँ, हम अपनी कामयाबी इसमें समझेंगे कि आज हमारे इस 30-35 साल एहतजाज से मुतासिर होकर आज इंडिया का कोना कोना जन्नतुल बकी की आवाजों से गूंज रहा है। ये हमारे लिए बहुत बड़ी कामयाबी है और हमें ये यकीन है कि वो दिन बहुत नजदीक है कि जब हम जन्नतुल बकी का नौ तामीर अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। बल्कि मेरा कहना ये है, आज हमारा ईमान, मेरे नौ मुस्लिम भाइयों के लिए मैं आपके हज़रात की खिदमत में बात अर्ज कर दूं, हमारा अकीदा ही नहीं, हमारा यकीन कामिल है कि हमारा एक रहबर, हमारा एक नुमाइंदा, हमारा एक लीडर, हमारा एक कायद जो पर्दे में है और जिसको अल्लाह ने बसाया, अल्लाह ने